अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन हुकूमत इमिग्रेंट्स के लिए अदालत पहुंच गई। इस पे अहम अपडेट है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। स्पेन इमिग्रेंट्स के लिए एक और अच्छी खबर, इस पे बात करेंगे। परदेशियों पर एक नया टैक्स और स्पेन कुछ नया डाटा जो है वो पब्लिश किया गया है, उस पर बात करेंगे। स्वीडन 10 पैसा स्कीम में जमीन आप खरीद सकते हैं। स्वीडन में एक बड़ी अहम स्कीम की अनाउंसमेंट की गई है। अगर आप इससे फायदा उठाना चाहते हैं तो इसके बारे में डिटेल के साथ बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो आज आप लोगों के साथ जो मैं लिंक शेयर कर रहा हूं वो लिंक शेयर कर रहा हूं कि स्पेन हुकूमत का इमिग्रेंट्स के लिए जो अदालत में पहुंच चुके हैं, इसका जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा। स्पेन इमिग्रेंट्स के लिए एक और अच्छी खबर, इसका लिंक मिल जाएगा। स्पेन का कुछ नया डाटा पब्लिश किया गया है, इसका लिंक मिल जाएगा। और स्वीडन में जो 10 पैसा स्कीम है, यानी कि 10 पैसा में आप अपनी जमीन वहां पे आप खरीद सकते हैं जो ना होने के बराबर है प्राइस, इसकी जो न्यूज है उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये तमाम न्यूज आपको बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। 1, 2, 3 और 4 यानी चारों न्यूज की चारों लिंक आपको नीचे मिल जाएंगी। इसके अलावा दोस्तों जैसे आप डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको सबसे पहले वीडियोस के लिंक मिलेंगे। वो वीडियोस जिनकी काफी डिमांड है, काफी इन्फॉर्मेशन के सिलसिले में आप मुझे कमेंट करते रहते हैं, वहां पे आप उन वीडियोस को देख के वहां से इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। अब सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि जो आज की ये न्यूज हैं इनके तमाम के लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। इसके साथ साथ काफी ज्यादा हाइप क्रिएट हो रही है इमिग्रेशन के बारे में। काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं इमिग्रेशन के बारे में। मैं खुद जो है वो काफी ज्यादा डे बाय डे जो है वो इसके बारे में जानने के लिए, आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए काफी ज्यादा जो है वो मुझे सर्च करनी पड़ती है। और सर्च करने के बाद आप लोगों के लिए ये न्यूज लेके आता हूँ। स्पेन हुकूमत इमिग्रेंट्स के लिए अदालत पहुंच गई, एक अहम न्यूज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। असल में लास्ट ट्यूसडे को मैंने आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि बुध वाले दिन जहां जहां वोक्स की लोकल गवर्नमेंट है, यानी कि मुख्तलिफ अजंतामिंतोज में इनके अलकालदेस हैं या बड़े शहरों में इनके अलकालदेस हैं, वो इकट्ठे हो रहे हैं एक जगह और नई हिकमत अमली जो है ये बनाएंगे। वो इकट्ठे हुए, उन्होंने नई हिकमत अमली बनाई लेकिन वो मीडिया में नहीं आने दी। लेकिन अब उनके एक्ट से सामने चीजें आ रही हैं कि वो क्या उनकी नई स्कीम है और वो किस तरह से क्या करने जा रहे हैं। इसकी एक झलक आपको वलेंसिया में, जनरल दी वलेंसिया जो वहां का एक अहम डिपार्टमेंट है, वहां पे देखने को मिलेगी। वहां की वलेंसिया की जो मेन गवर्नमेंट है वो तमाम अक्सरियत वहां पे वॉक्स की आ चुकी है और वहां पे कंट्रोल वॉक्स का है। वहां पे उन्होंने एक अहम एक्ट किया है जिसके अगेंस्ट सेंट्रल हुकूमत को एक एक्ट करना पड़ा है। वो एक्ट क्या किया है? उन्होंने ये किया है कि जो लोकल पुलिस है वहां की, जिसको ग्वार्डिया उर्बाना भी बोला जाता है, उनको ये इख्तियार दिए गया है और उनको नए कोर्सेज मुतारफ करवाए गए हैं जिसमें वो इलीगल इमिग्रेंट्स के गिर्द घेरा तंग करेंगे, यानी कि उनको पकड़ धकड़ उनकी करेंगे, उनको सजाएं देंगे और उनकी जो पथरौना मिनतो है उसमें खलल डालने की कोशिश करेंगे, उनके खिलाफ तहकीकात करेंगे ताकि उनकी ना तो पतरौन हो और ना वो आगे लीगल प्रोसेस की तरफ जाएं। इस तमाम एक्ट का जो है वो सेंट्रल हुकूमत को पता चल चुका है। जो कोर्सेज उन्होंने लोकल पुलिस जो वलेंसिया किया, ग्वार्डिया उर्बाना, उनको प्रोवाइड किए हैं कि वो इनके मुताबिक जो है वो कार्रवाई करने के बारे में सोचे, वो कोर्सेज जो है वो भी सेंट्रल हुकूमत को पता चल चुके हैं। अब उन्होंने अदालत की तरफ रुजू किया सेंट्रल हुकूमत ने, यानी कि पेसोए ने एज अ पार्टी, कि वो अब इसके अगेंस्ट जो है अदालत में चले गए हैं और उन्होंने कहा है कि वहां पे रेसिज्म को प्रमोट किया जा रहा है वलेंसिया में, जिसको रोका जाए। स्पेशली उन्होंने निशानदेही किया जो ग्वार्डिया उर्बाना को नए कोर्सेज दिए गए हैं इलीगल इमिग्रेंट्स और इमिग्रेंट्स के खिलाफ ताकि उनके गिर्द घेरा तंग किया जा सके थ्रू पुलिस, तो उसकी तरफ खास तौर पर निशानदेही की गई है और उसके प्रूफ प्रोवाइड किए गए हैं अदालत में। अब पेसोए की इस कार्रवाई के अगेंस्ट अदालत क्या कार्रवाई करती है, क्या नई अपडेट्स आती हैं, वो भी आने वाले फ्यूचर में आपको बताऊंगा। लेकिन ये एक बड़ा कदम है सेंट्रल हुकूमत का, खास तौर पे एज अ पार्टी पेसोए जिन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया और इसके अगेंस्ट ये सब कुछ किया। तो इस पे अब अदालत की क्या कार्रवाई होती है, बहुत ज्यादा उम्मीद है कि अनकरीब ये जो छुट्टियां गुजरेंगी इसके बाद कुछ न कुछ अपडेट आएगी। उससे पहले हो सकता है कि इमिग्रेंट्स के लिए जो कवानीन है वो नरम करके या इमिग्रेशन की इस तरह की सूरत हाल की अनाउंसमेंट कर दी जाए, क्योंकि नेक्स्ट न्यूज जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूं वो भी काफी अच्छी और खुशखबरी भरी है। आपको पता है कि इस वक्त
اسپین امیگرینٹس کے لیے جو ایک اور اچھی خبر ہے، اس پہ میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت اسپین میں دو ہی بڑی پارٹیز ہیں جو کہ حکومت میں چل رہی ہیں، اور وہ حکومت اصل میں ان کے پاس ہے۔ ایک تو ہے پسوئے جو چند نمبروں سے زیادہ ہے، اور اس کے بعد ہے پیپے پارٹی جو کہ پاپولر پارٹی کے نام سے جانی جاتی ہے۔ یہ دو پارٹیز ہیں جو کہ اسپین کی بڑی پارٹیز ہیں۔ اب ایک اور پارٹی جو کہ رائٹ ونگ پارٹی کہلاتی ہے، ووکس، ان کو اس سے پہلے جو الیکشن ہوئے تھے وہاں پہ 52 سیٹیں تھی، لیکن اس الیکشن میں ان کی سیٹیں کم ہو کے 32 رہ چکی ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی مقبولیت کتنی بڑی ہے، بلکہ مقبولیت ان کی بہت زیادہ کم ہوئی ہے۔ اب یہاں پہ جو بھی پسوئی کو ٹف ٹائم دیتا ہے کانگریس میں یا ووٹنگ میں، وہ ہے پیپے، پاپولر پارٹی۔ تو یہاں پہ الحاق ہو چکا ہے، خاص طور پہ امیگریشن اور امیگرینٹس کے معاملات میں پسوئی اور پیپے پارٹی کے درمیان۔ وہ چاہتے ہیں کیونکہ ایسی ریگولیشن لے کے آئیں جو کہ امیگرینٹس کے لیے آسانیاں لے کے آئے۔ بہت زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ بات کی گئی ہے۔ پسوئی نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم ہر طرح سے پاپولر کے ساتھ، اور پاپولر نے بھی، پارٹی نے بھی کہا ہے کہ ہم امیگرینٹس کے معاملے میں اور امیگریشن کے معاملے میں حکومت کے ساتھ ہیں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بنکو دی اسپانیہ کے رول ہے، ریگولیشن اور باقی جو معاملات ہیں ان کو بھی ریگولار کرنے کی ضرورت ہے، یعنی کہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اس میں بھی ہم معاونت کریں گے۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ خود اسپین کی بھی مجبوری ہے کہ امیگریشن اور امیگرینٹس کے لیے بہتر سے بہتر پالیسی لے کے آئے تاکہ یہاں پہ ورکر کی تعداد کو بڑھایا جا سکے اور اس سے ٹیکس کلیکٹ کیا جا سکے۔ یہ تمام کاروائی جو ہے یہ ایک مثبت پہلو کی طرف جا رہی ہے، یعنی کہ آنے والے وقت میں بہت اچھی ریفارمز ہونے والی ہیں امیگریشن امیگرینٹ سے ریلیٹڈ۔ یہ جو لنک میں نیچے آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں، لنک نمبر 2 ہوگا، وہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ یہ تمام چیزیں جو میں ابھی آپ لوگوں کے ساتھ بول رہا ہوں وہاں پہ بھی آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پردیسیوں پر ایک نیا ٹیکس۔ حکومت پاکستان نے ایک نیا ٹیکس لگا دیا۔ اگر آپ اکانومی کلاس میں فلائی کرتے ہیں پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ سے، جو کہ 1 جنوری سے یہ ٹیکس لاگو ہو چکا ہے، پھر آپ کو 12,500 روپیہ جو ہے وہ ٹیکس دینا پڑے گا اکانومی کلاس کی سیٹ پہ۔ اگر آپ بزنس کلاس یا 1 کلاس پہ سفر کرتے ہیں تو پھر آپ کو 1.5 لاکھ سے 2 لاکھ روپیہ جو ہے وہ پے کرنا پڑے گا اگر آپ ان سیٹس پہ سفر کرتے ہیں۔ یعنی کہ ایک نیا ٹیکس ہے جو کہ اب حکومت نے لاگو کر دیا، یہ تمام انٹرنیشنل ایئرپورٹس پہ لگا دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اسپین کا کچھ نیا ڈیٹا جو ہے پبلش کیا گیا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 2023 کی نسبت 2024 میں ڈبل امیگرینٹس جو ہیں، اللیگل امیگرینٹ، وہ مختلف اسپین کے جزیروں میں پہنچ چکے ہیں، یعنی کہ افریقہ کے راستے، جس میں کناریا کا ہے، پالما دی میورکا ہے، باقی جو جزیرے ہیں اسپین کے، وہاں پہ بڑی تعداد میں اللیگل امیگرینٹس کی آمد جاری ہے، جس سے کافی زیادہ وہاں کی لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ پریشان ہے، اور وہ زور دے رہی ہے کہ جو قانون پاس ابھی ریسنٹلی ہوا ہے کہ تمام امیگرینٹس کو اب منصفانہ طور پہ ڈیوائڈ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو یورپی یونین نے نیا اسائلم سیکر پیکٹ متعارف کرایا، اس کے مطابق تمام ملکوں میں اور تمام صوبوں میں برابر ان امیگرینٹس کو تقسیم کیا جائے گا، اس کو امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو نیا ڈیٹا جو ہے اس کی ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو لنک نمبر 3 آپ کو نیچے مل جائے گا، آپ اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کافی عجیب و غریب نیوز کی اور کافی اچھی نیوز کی۔ وہ یہ ہے کہ تقریباً جو سویڈن کا کیپٹل سٹی ہے کوپن ہیگن، اس سے 200 کلومیٹر دور ایک نئی سکیم لانچ کی گئی ہے جس میں کچھ پلاٹس متعارف کروائے گئے ہیں۔ وہ پلاٹس جو ہیں وہ تقریباً 100 سے 200 گز فٹ کے ہیں، جو کہ آپ وہاں پہ بائی کر سکتے ہیں، جن کی قیمت رکھی گئی ہے 1 کرونا، یعنی کہ 1 کرونا تقریباً 10 پیسے بنتے ہیں، 10 سنٹ بنتے ہیں یورو کے۔ اس کے عوض آپ یہ پلاٹ خرید سکتے ہیں۔ اصل میں وہاں پہ پاپولیشن بہت تیزی کے ساتھ گری ہے، وہاں پہ رہنے کے لیے لوگ نہیں اویلیبل، اور وہ علاقہ جو ہے وہ ویرانی کی طرف جا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہاں کی لوکل گورنمنٹ نے اس طرح کی اسکیمیں لانچ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس کی ڈیٹیل بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں جو میں لنک پرووائڈ کر رہا ہوں اس کو کلک کر کے آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ سویڈن ایک ترقی یافتہ اور اچھا ملک ہے، اور یہ ان اسکیموں سے متاثر ہوتے ہیں کہ انہوں نے یہ اسکیم متعارف کرائی ہے، جو کہ اٹلی میں پہلے 1 یورو اسکیم تھی، اور اسپین میں بھی اس طرح کی اسکیم پہلے لانچ کی جا چکی ہے، یعنی کہ 1 یورو کا آپ پیسو جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اسی طرح سویڈن نے بھی یہ اناؤنس کیا ہے۔ اس کی مکمل ڈیٹیل نیچے لنک میں موجود ہے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔